बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूनिवर्सिटी ऑफ नारवल की तरफ से माई जे स्टूडेंट्स आपको खुशामदीद, अस्सलाम वालेकुम। ऑनलाइन क्लासेस के लिए एजुकेशन के नए टॉपिक के साथ आपके लिए हाज़िर हैं। बरसीर में मुस्लिम निज़ाम तालीम के नुमायाँ पहलुओं का जो है ना वो मेन एस्पेक्ट्स जो एजुकेशन सिस्टम जो मुसलमानों ने दिया बरसीर पाक हिंद में, इंडो पाक में, उसके हवाले से हमने आज बात करनी है। मुसलमानों ने जो तालीम की अशात के लिए अक़दामात किए, तो वो अक़दामात ने यहाँ बरसीर के लोगों की जो ज़िंदगियों पर सियासी तौर पर, मुआशरती तौर पर और समाजी तौर पर अनमिट नकूश छोड़े हैं। अनमिट नकूश मैंने ऐसे इफ़ेक्ट्स हैं कि ना मिटने वाले हैं, जो कि सदियों वो जो है ना वो कायम दायम रहे आज तक, बल्कि उसके असरात हमारे पाकिस्तान के निज़ाम तालीम पर उस पर मौजूद हैं। मुसलमानों के नज़दीक जो है ये इतना एक इनकलाब बरपा हो गया बरसीर पाक हिंद में कि जो आर्या लोग, जो यहाँ के मुआशरा था, जो एक ख़ास तबके के लिए वो तालीम का हक़ समझता था, और बरसीर में तालीम के दरवाज़े जो थे मेजॉरिटी के लिए बंद थे। वहाँ मुसलमान हुक्मरान आए, उलमा मशाइख, उन्होंने क्या किया, उन्होंने तालीम के जो प्यारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक का मफ़हूम उतलुबुल इल्मा मिनल महदी इलल लहद, कि माँ की गोद से कब्र तक इल्म हासिल करो। तो इसके नतीजे में क्या हो गया कि यहाँ का मुआशरा जो है वो इल्म हासिल करने की तरफ उसका रुझान हो गया। मुसलमानों के नज़दीक जो था जाहल और अनपढ़ होना एक बहुत बुरी बात समझी जाती थी, और इल्म हासिल करना एक फ़र्ज़ समझ कर जो है ना वो इसके एक जोश और जज्बे के साथ वो हासिल करते थे। मुसलमान हुक्मरानों ने फ़रोग़ तालीम के लिए शहरों में, कस्बात में उलमा ने, मशाइख ने, सूफिया ने बहुत बड़े बड़े मदरसे कायम किए, जिसमें क्या होता था, जिसमें कुरान पाक, अहदीस मुबारका, फ़िक़्ह, मंतक, फ़लसफ़ा, इसके अलावा साइंसी अलूम की तालीम जहाँ दी जाती थी। मुसलमान हुक्मरानों ने बरसीर पाक हिंद में तालीम की सरपरस्ती की, जिसके नतीजे में जो है बहुत ज़्यादा तादाद जो है वो तालीम हासिल करने की तरफ राग़ब हो गई, और ये सिलसिला चलता रहा। बस्ती बस्ती में मकतब बनाए गए, मदारस कायम किए गए, और ये सिलसिला उस वक़्त तक रहा अंग्रेज़ों के इक़्तिदार तक। अंग्रेज़ों का जब इक़्तिदार आया तो उन्होंने क्या किया, ख़ास तौर पे उन्होंने मुसलमानों के निज़ाम तालीम को ख़त्म करने की कोशिश की। इसका अगले चैप्टर में इसका अलहदा तौर पर जायज़ा लिया जाएगा। यहाँ माय डियर स्टूडेंट्स हम ये देखते हैं कि मुस्लिम बरसीर पाक हिंद में मुस्लिम निज़ाम तालीम के जो नुमायाँ पहलू थे, जो ख़ास पॉइंट्स थे, जिसकी वजह से यहाँ के लोग इस्लामी तालीम की तरफ, इल्म हासिल की तरफ राग़िब हुए, वो क्या हैं। उसमें नंबर 1 हम लिखते हैं जी मक़ासिद तालीम, नंबर 2 निसाब तालीम, नंबर 3 हिकमत तदरीस, नंबर 4 इंतज़ामात, और नंबर 5 इम्तिहानात। ये 5 जो है नुमायाँ पहलू थे मुस्लिम निज़ाम तालीम के। इनका हम बारी बारी जायज़ा लेते हैं। सबसे पहले जो नुमायाँ पहलुओं में मक़ासिद तालीम है। मक़ासिद तालीम जो है ये सबसे बुनियादी हैसियत है इनकी, ये बुनियादी चीज़ है कि सबसे पहले कोई मुआशरा अपनी आवाम को तालीम देना चाहता है तो सबसे पहले उसके ज़हन में होता है कि क्यों दी जाए, क्यों और क्या तालीम का असबाब होने चाहिए, असलूब होने चाहिए, तालीम का सिलसिला क्या होना चाहिए, क्यों होना चाहिए, क्या होना चाहिए। ये किसी कौम के लिए मक़ासद को ज़ाहिर करते हैं। तो बरसीर पाक हिंद के जो हुक्मरान थे, जो यहाँ के उलमा और मशाइख थे, तो वो उनके नज़दीक तालीम हासिल करने का बुनियादी मकसद क्या था, रज़ाए इलाही का हसूल था, अखलाक़ हुस्ना की तामीर थी। और इस मकसद के लिए यहाँ के बड़े बादशाह हुमायूं जैसे मुग़ल बादशाह से लेकर फ़तेहुल्लाह शिराज़ी तक वज़ीर जो थे, उलमा थे, मशाइख थे,
اسی رضائے الہی کے لیے وہ تعلیم دینے میں وہ مصروف تھے۔ اور مسلمانوں نے ان کی جو تھی معاشی مشغولیتیں، جو کاروبار ہے، جو وہ تاجر ہیں، وہ ذمہ دار ہیں، وہ ایک اس کے باوجود ہر مسلمان کیا چاہتا تھا؟ ہر مسلمان جو حکمران تھا، جو امیر لوگ تھے، جو وہاں کے علماء تھے، مشائخ تھے، وہ یہ چاہتے تھے کہ اللہ کے راضی کرنے کے لیے مدرسے قائم کریں، لوگوں کو تعلیم کی سہولت عام کریں۔ اس کے سلسلے میں سب سے پہلے مقاصد تعلیم میں نمبر 1 جس کی ہم پہلے بات کر چکے ہیں کہ تعلیم حاصل کرنے کا بنیادی مقصد اور خواہش کیا تھی کہ مسلمان جو ہے وہ اللہ کو راضی کریں۔ اس نیت سے وہ علم حاصل کرتے تھے۔ مسلمانوں نے پیارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث پاک کو سامنے رکھا کہ اگر کوئی مسلمان جو ہے اس کا مقصد یہ ہو کہ وہ علم حاصل کرے تو اللہ کی چاہت مل جائے، اور اگر وہ اس کے علاوہ کسی دنیا کے مقصد کے لیے علم حاصل کرتا ہے تو وہ جنت کی خوشبو نہیں سونگھ سکے گا۔ اور یہ اتنا بڑا، یہ اس کو زندگی میں اس مقصد کو، سب سے بڑے اور بنیادی مقصد کو جو ماہرین تعلیم نے، علماء کرام نے، صوفیہ حضرات نے لوگوں تک پہنچایا، اور مسلمان جو تھے وہ انہوں نے جن لوگوں کو تعلیم کی طرف راغب کیا، سب سے پہلے ان کے ذہن میں یہ اللہ کے چاہت کے لیے علم حاصل کرنے کا مقصد بنایا۔ دوسرے نمبر پہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ علم حاصل کرنے کا مقصد کیا تھا؟ تعمیر سیرت و کردار، کہ کریکٹر سائزنگ ہو جائے، ایسا کردار تشکیل پا جائے کہ جس کے نتیجے میں کیا ہو؟ صالح لوگ پیدا ہوں۔ جب صالح لوگ پیدا ہوں گے تو کیا ہوگا؟ صالح معاشرہ بنے گا۔ صالح لوگ پیدا ہوں گے تو صالح معاشرہ بنے گا۔ اور یہ اتنا ضروری تھا کردار کی تعمیر اور تعمیر سیرت جو تھا کہ ایمان لانے کے بعد سب سے اہم چیز جو تھی وہ اپنے اخلاق کی تعمیر کرنا تھی۔ بلکہ یہاں تک قرآن پاک میں اور جو اچھے اخلاق والے ایمان لانے کے بعد مومنین کی جو صفات ہیں کہ وہ اپنی زبان کی حفاظت کرتے ہیں، اپنے جو ہے وہ شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں، اپنی نظروں کی حفاظت کرتے ہیں، وہ جاہلوں کی طرح لڑتے جھگڑتے نہیں ہیں، پورا وہ عدل و انصاف کا کام کرتے ہیں۔ تو یہ ایمان کے بعد کی جو صفات میں ہے کہ انسان جو ہے نا اس کے قول و فعل میں تضاد نہ ہو، اچھے اخلاق کے حسنہ اس کے پاس ہو، تو اس میں تاکہ اس کے نتیجے میں صالح اور نیک لوگ پیدا ہوں اور نیک اور صالح سوسائٹی جو ہے نا وہ تشکیل پا سکے۔ تو تیسرے نمبر پہ جو مقاصد تعلیم تھا متوازن نشو و نما۔ مسلمانوں کے نزدیک جو ہے کسی ایک پہلو کی نشو و نما کر لینا یہ مقاصد میں شامل نہیں تھا، کہ اس میں بلکہ طالب علم کے تمام پہلوؤں کی نشو و نما۔ اس میں ہم یہ دیکھیں کہ یہ طالب علم ہے، اس کے سارے جسمانی پہلو ہے، اس کا ذہنی یا روحانی پہلو، اس کا معاشرتی پہلو، اس کا اخلاقی پہلو، جذباتی پہلو، یہ سارے پہلوؤں کی جو ہے نشو و نما اس میں شامل ہے، جس کو ہم کہتے ہیں جی ہمہ پہلو نشو و نما۔ مسلمانوں حکمرانوں نے ایسا نصاب تعلیم تشکیل دیا کہ جس کے سارے متوازن نشو و نما بیلنس ڈیولپمنٹ ہوتی تھی مسلمان